बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 6 जुलाई 2026 रोज़ सोमवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन शाम तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं, आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब के अल अहली क्लब ने रियाज महर्रज से अलहदगी इख्तियार कर ली। सऊदी प्रो लीग फुटबॉल क्लब अल अहली ने ऐलान किया है कि अलजायर के बैनुल अक़वामी खिलाड़ी रियाज महर्रज ने 3 सीज़न के बाद क्लब को छोड़ दिया। आपका शुक्रिया रियाज महर्रज, 3 नाकाबिले फरामोश साल आपने अल अहली को दिए, आप हमारी यादों में रहेंगे, क्लब ने ट्विटर पर कहा। तमाम मुकाबलों में अल अहली के लिए उन्होंने 122 मैचेस खेले, 37 गोल किए और 46 असिस्ट फराहम किए। उन्होंने क्लब के साथ यके बाद दीगरी AFC चैम्पियंस लीग एलीट टाइटल भी जीते। और इससे पहले हफ्ते के दिन अलजायर की फुटबॉल फेडरेशन ने 35 साल खिलाड़ी को बैनुल अक़वामी फुटबॉल से 12 साल बाद रिटायरमेंट का ऐलान करने पर खराज तहसीन पेश किया। फेडरेशन ने उन्हें एक कुदरती लीडर करार दिया और कहा कि वो अपने पीछे एक लेजेंडरी मिरास छोड़ रहे हैं। ओपेक प्लस ने अगस्त के लिए पैदावारी कोटे में इजाफा कर दिया। ओपेक प्लस ने ऐलान किया है कि तंजीम ने वुज़रा उन्होंने इतवार को अगस्त उसके लिए तेल के कोटे में कुल 1,88,000 बैरल है रोज़ाना उसको जो इजाफे का वो फैसला किया है। ओपेक प्लस में उन्होंने कहा कि जो हालिया महीनों में इतफाक़ करदा दूसरी तंजीमों की तरह एक इजाफा है। ओपेक के एक बयान में कहा गया, सऊदी अरब, रूस, इराक, कुवैत, काज़ाकिस्तान और अलजायर और ओमान के वुज़रा ने वर्चुअल इजलास में फैसला किया है कि 1,88,000 बैरल यौमिया की पैदावारी जो एडजस्टमेंट है नाफिज की जाए। इसके अलावा उन्होंने कहा कि यह एडजस्टमेंट अगस्त 2026 में नाफिज वो की जाएगी। वालदैन के लिए इंतबाह, अपने बच्चे की जो तस्वीर हैं वो इंटरनेट पर पोस्ट ना करें। बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी ने वालदैन को खबरदार किया वो अपने बच्चे की तस्वीर इंटरनेट पर शेयर ना करें। एजेंसी का कहना है कि उन तस्वीर को मसनूई ज़हानत AI के ज़रिए बच्चों के जिनसी इस्तेहसाल पर मबनी मवाद तैयार करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। यह वार्निंग एजेंसी की जानब से इंटरनेट मॉनिटरिंग बॉडी के ताउन से तैयार करदा नई हदायत का हिस्सा है। इस आगाही मुहिम का मकसद वालदैन और बच्चों की देखभाल करने वालों को AI के ज़रिए तैयार करदा जाली जिनसी मवाद के बढ़ते हुए ख़तरात से बचाना है। अगर रोनाल्डो ने इस्लाम कबूल कर लिया तो क्या होगा? कतर में 2022 का वर्ल्ड कप खिलाड़ियों में रोते हुए छोड़ने वाले रोनाल्डो अल नसर के साथ लीग टाइटल जीतने का जश्न मनाने वाले 2026 के रोनाल्डो में कितना फ़र्क है। जो मैनचेस्टर यूनाइटेड के बेंच पर था और रोनाल्डो जो व्हाइट हाउस में शाही वली अहद और वज़ीर आज़म की सोहबत में खाने की एक शानदार मेज़ पर बैठा था। रोनाल्डो ने सऊदी प्रोजेक्ट पर उन्होंने शर्त लगाई और शर्त जीत ली। इस इक़दाम पर बहुत से लोगों ने इब्तिदा में शक किया, लेकिन जो बाद में खेलों और मीडिया दोनों में उनके करियर का एक अहम मोड़ बन गया। मेसी की सलाहियतों पर भी कोई एतराज़ नहीं करता, खुद रोनाल्डो भी उनके मदाह है, लेकिन क्रिस्टियानो ना सिर्फ अपनी तादाद और कामयाबियों की वजह से बल्कि अपनी शख्सियत की वजह से भी दूसरे लोगों से मुख्तलिफ हैं। अपने एक टेलीविज़न इंटरव्यू में रोनाल्डो ने कहा, इंसान के लिए सबसे मुश्किल काम यह है कि हर रोज़ वो एक ही काम करते रहें और हर रोज़ अपने शौक़ उनको बरकरार रखें। कप्तान वलीद अब्दुल्ला के मुताबिक क्रिस्टियानो रोनाल्डो कोच को अजान के दौरान ट्रेनिंग रोकने और नमाज के औकात के बारे में दरियाफ्त करने का कहते थे। उनके पास कोई टैटू भी नहीं है और सोडा समेत मशरूबात को नापसंद करते हैं। अपनी माँ और फैमिली से भी प्यार करते हैं, नज़्म ज़ब्त के पाबंद हैं, अपने आप पर यकीन रखते हैं। इसलिए कुछ हैरान हैं लोग कि अगर रोनाल्डो एक दिन इस्लाम कबूल कर लेते हैं तो क्या होगा। बिलाशुबा जब कोई शख्स इस्लाम में दाखिल होता है तो वो सबसे बड़ा फातेह है और इस्लाम किसी का मोहताज नहीं। ताहम मशरिक और मगरिब के मुसलमान इस अजीम मजहब को कबूल करने वाले किसी भी शख्स पर खुशी का इजहार करते हैं। और रोनाल्डो असर रसूख और मकबूलियत के लिहाज से कोई आम इंसान नहीं है। वो दुनिया भर में सबसे ज़्यादा फॉलो किए जाने वाले शख्स में से एक हैं और शायद उनका असर बहुत से लोगों को इस्लाम के बारे में पढ़ने और अजीम मजहब के बारे में जानने पर मजबूर करेगा, जो दिमाग और दिल दोनों को मुखातिब करता है। मदीना मुनव्वरा के किंग फहद अस्पताल में सर्जरी की एक खसूसी मेडिकल टीम मदीना हेल्थ क्लस्टर के रुकन ने 2 मुख्तलिफ ट्रैफिक हादसात में मुलव्विस 2 मरीजों के लिए उनकी शारक
اس کے 2 جدید آپریشنز کامیابی کے ساتھ جو ہے انجام دیے، عروقی اسٹینٹ ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے، جو کہ ایک ہی دن کے اندر کیے گئے۔ مدینہ ہیلتھ کلسٹر نے وضاحت کی ہے کہ پہلا کیس 40 کی دہائی میں ایک مریض کا تھا جو ٹریفک ایکسیڈنٹ کے بعد تشویشناک حالت میں ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ میں پہنچا، جس میں سر اور جگر پر چوٹیں آئیں، پھیپھڑوں میں بھی چوٹیں ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے ان کی جو شارک ہے اس میں ہیمریج جو ٹیئر بھی آیا۔ دوسرا معاملہ 30 سال کی ایک خاتون کا ہے جو ٹریفک حادثے میں جو ملوث تھی، جس کے نتیجے میں ان کی شرونی ٹوٹ گیا، پھیپھڑوں میں زخم آئے، پیٹ میں زخم آئے جو ہے، اور ان کے بھی شارک میں ٹیئر کے ساتھ خون بہنے لگا تھا۔ ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ میں 2 کیسز موصول ہوئے، فوری طور پر ان کا میڈیکل ٹریٹمنٹ دیتے ہوئے جو ریپڈ انٹرونشن ٹیم کو بلایا گیا اور میڈیکل ان کا کیا گیا، اور خون جو ہے اس پر قابو پاتے ہوئے ایک ہی دن میں 2 ایسے سیریس مریضوں کی جان جو ہے وہ بچائی گئی ہے۔ جہاز پر بے قابو جو مسافر ہیں اس پر کیسے جو ہے قابو پایا جاتا ہے، ایک سعودی پائلٹ نے طریقہ کار واضح کر دیا۔ کیپٹن پائلٹ حسن الغامدی نے طیارے میں جو بے قابو مسافر ہے اس کے بارے میں بتاتے ہوئے وضاحت کی ہے کہ طیارے میں خلل پیدا کرنے والا وہ مسافر جو ہدایات پر عمل نہیں کرتا ہے، جان بوجھ کر قواعد و ضوابط کی جو خلاف ورزی کرتا ہے یا مسافروں کو جو ہے پریشان کرتا ہے، خلل ڈالتا ہے، یہ اس طرح جو ہے دنیا بھر میں AVI کے شعبے میں مشہور ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو ایئر لائن ہے پہلے جو وربل وارننگ ہے اسے دی جاتی ہے، اس کے بعد جو فائنل وارننگ ہوتی ہے اس میں مسافر کو جہاز سے اتار دیا جاتا ہے، اور جو بھی خلاف ورزیاں کرتا ہے اور اس سے متعلق جتنا ایکسپنس آتا ہے اس کی قیمت اس کو ادا کرنا پڑتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ فلائٹ اٹینڈنٹ سب سے پہلے ان کے جو بیہیویئر کو فیل کرتے ہیں اور پھر فوری طور پر جو ہے پائلٹ کو مناسب کارروائی کے لیے مطلع کرتے ہیں۔ ناگوار مسافر کے ساتھ معاملہ کرنا ایک جو پروٹوکول ہے اس کو فالو کیا جاتا ہے، جس میں سب سے پہلے اس کو وربل وارننگ دی جاتی ہے۔ الغامدی نے کہا کہ کھیلوں کی ٹیمیں فلائٹ میں سب سے زیادہ خلل ڈالنے والے گروپوں میں سے ایک ہے۔ اس کی بنیاد پر اس نے 1 سے زیادہ ایئر لائنز میں اپنے کام کے دوران مشاہدہ کیا۔ انہوں نے وضاحت کی کہ ٹیم کے ارکان اکثر اپنے گروپ کی وجہ سے اونچی آواز میں بولتے ہیں جو دوسرے مسافروں کو پریشان کرتے ہیں، خاص طور پر رات کی فلائٹ میں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ایسے معاملات میں فلائٹ کا سٹاف ماحول کو پرسکون کرنے اور شور کی سطح کو کم کرنے کے لیے ٹیم سپروائزر سے رابطہ کرتے ہیں، اور مسلسل پریشانی جو متاثر مسافر ہیں اس کے لیے معاوضے کا باعث بن سکتے ہیں۔ اور جرمانے کے بارے میں انہوں نے وضاحت کی کہ یہ بھی ایک طریقہ کار ہے، جو تمباکو نوشی وغیرہ جو کرتے ہیں، ایسی خلاف ورزی کرتے ہیں، ان کے خلاف بھی ایکشن لیا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایک حتمی وارننگ ہوتی ہے جس میں فلائٹ کا نمبر، رجسٹریشن، اصل ڈیسٹینیشن اور تاریخ لکھی ہوتی ہے، اس پر کیپٹن کے دستخط ہوتے ہیں اور یہ مسافر کے حوالے کر دیا جاتا ہے، اور پھر اگر جو اینڈ پر مسافر کو قریبی جو ایئرپورٹ ہے وہاں پر اتار دیا جاتا ہے، لینڈنگ کے اخراجات، فیول کے اخراجات اور دیگر جتنے اخراجات ہوتے ہیں وہ تمام اس مسافر کو برداشت کرنا ہوتے ہیں۔ انہوں نے زور دیتے ہوئے کہا اگر فائنل وارننگ کی فراہمی کے بعد خلاف ورزی دوبارہ دہرائی گئی تو طیارہ جو ہے قریبی ایئرپورٹ پر فوراً اتار لیا جائے گا، اور مسافر کو جو متعلقہ ریاستی حکام ہے، جو پولیس ہے، اور ان کے حوالے جو ہے وہ کر دیا جائے گا تاکہ اس کے خلاف قانونی کارروائی شروع کر دی جائے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ ہم مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔